हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। कबीरा गुनाह करने वाला जहन्नुम में जाएगा, माफ कर दो उसका कानून, उसकी रहमत है। ये आखिरी इंसान जहन्नुम से निकलेगा, आखिरी सबसे ज्यादा सजा काट के निकलेगा। जब वो जन्नत के दरवाजे पर अल्लाह ताला उसको ना ऊपर लाएंगे, यहां ऐसे आ जाएगा, ये पीछे कमर को आग लग रही है और ये आजाद हो गया है। अब अल्लाह इससे दिल लगी फरमाएं, इसको एक दर्जा दिखाएं, कहेगा या अल्लाह मुझे ये नसीब फरमा दे, मेरी कांड सड़ गई है, मुझे वहाँ पहुँचा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अगर मैंने वहाँ पहुँचाया फिर कोई मांगेगा का नहीं, कुछ नहीं मांगता, मानता ही बहुत। जब वो पहुँचेगा अभी उसका आखिरी मर्तबा आगे, तो अल्लाह एक और दर्जा दिखा देगा। जब उसे देखेगा तो इंसान की तबीयत में लालच तो है, रुकता तो है नहीं, थोड़ी देर बाद कहेगा या अल्लाह ऐ दे दे, तेरी कड़ी कमी। तो अल्लाह ताला कहेंगे फिर और मांगेगा, नहीं बिल्कुल नहीं मांगता। तो अल्लाह ताला वहाँ पहुँचा दे, फिर एक और दिखा देगा। थोड़ी देर तो सब्र करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह कोई गल नहीं, ऐ दे दे, तेरे को उनका घाटा है, और मांगे नहीं बिल्कुल बिल्कुल तेरी इज्जत की कसम। अब अल्लाह उसको उसका असली दर्जा दिखाएगा। लेकिन अब ये डर जाएगा कि इतनी बारी मैं चक्करबाजी की थी, जो हूँ मंगया तो कहते वापस दे टिकट ना लगे, लिहाजा वो चुप हो जाए, मांगेगा। अब अंदर ही अंदर वो डर रहा है और उधर बेसब्रा भी हो रहा है। आदमी पैदल होता है, चल कोई साइकिल ही दे दे, मैं सोरा भी दे दे, कोई गल नहीं, चलावा तो सही। जब साइकिल आता है तो कोई मोटरसाइकिल गुजरता अल्लाह सही, या कोई मोटर साइकिल दे दे, मैं भाਵੇਂ सजुकी हो वो तो दे। जब सजुकी मोटरसाइकिल आ जाता है फिर गाड़ियों देखते पे कहते यार कोई मोटर ही दे दे, भाਵੇਂ सजुकी हो। जब सजुकी आती फिर आंदा यार टोयोटा दे दे, जब टोयोटा आती यार लैंड क्रूजर दे दे, मुकदा तो किदा ही नहीं आता हिरस हवस। इसलिए मेरे नबी फरमाया कब्र की मिट्टी तेरे हवस को भरेगी। जब वो चौथा दर्जा नजर आएगा ना, जो उसका असल ठिकाना है, अब डरेगा कि कहीं रिवर्स ना हो जाऊं। अब अल्लाह कहेगा मेरे बंदे अल्लाह तसअल, मांगते नहीं हो, मांगते नहीं। कहेगा या अल्लाह अब मुझे डर लगता है कहीं तू मुझे पीछे ही ना हटा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा ये बता, मैं आपको बता रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वीज़ा है। किस मुल्क का वीज़ा है? जिसका सबसे छोटा दर्जा, छोटे पर मैं इतना जोर लगा रहा हूं और मेरे को जोर है ही कोई। अब वो बताने लगा हूं। अब अल्लाह उससे कहेगा अच्छा मेरा बंदा ये तो बता, मैंने जिस दिन दुनिया बनाई थी उस दिन से लेकर जिस दिन खत्म की थी उसका 10 गुना करके तुम्हें दे दूं, राजी हो? 10 गुना इस धरती का, आज का नहीं दुनिया के वो पैदा हुए साइंसदान कहते हैं 25 से 30 अरब साल है, ठीक? और पता नहीं आगे कब चलेगी, खैर हूं पिछा थोड़ा ही काम रह गया। तो 10 गुना दे दूं, वो उसको यकीन नहीं आएगा, बेयकीनी में कहेगा या अल्लाह रब्बो के हासा की थी जाना मेरे नाल हासा तो ना कर। तो अल्लाह कहेगा मैं हासा नहीं कर रहा, मैं सच्ची मर चल। अब ये दाखिल होगा और जब दरवाजा खोलेगा और नौकर को देखेगा तो यूं सर झुकाएगा, वो कहेगा मेरे आका क्या हुआ? कहेगा तुम फरिश्ते नहीं? कहा नहीं मैं तो आपका नौकर हूं और मेरे जैसे 80,000 नौकर हैं आप, कुछ थोड़ी दूर चलेगा तो एक नूर की चमक उठेगी, तो सजदे में सर अपने आप को सजदे में गिराएगा। वो फिर कहेगा मेरे आका ये आप क्या कर रहे हैं? वो कहेगा ये सामने जो नूर है ये मेरे अल्लाह का नूर है, मैं अल्लाह को सजदा कर रहा हूं। कहेगा ये आपके अल्लाह का नूर नहीं है, ये आपके घर की रोशनी है, लाइटिंग। आगे चलेगा तो कालीन आ जाएगा, उस कालीन पर कितना चलने का है ये जमाना? 40 साल चलता जाएगा तो तब जाके वो कालीन खत्म होगा। 40 साल दुनिया के, वहां तो 4 सेकंड में उसे तय करेगा। 40 साल लंबी कारपेटिंग। नवाबा बावलपुर
نے انڈیا سے بزرگ کو بلوایا تھا تو ان کے لیے کارپیٹنگ کی تھی اسٹیشن سے لے کر محل تک، تو سارے ہندوستان میں غلغلہ مچ گیا، شور مچ گیا کہ نواب بہاولپور نے اتنا 4 میل لمبا قالین بچھا دیا۔ ادنا جو سب سے آخری لتر کھا کے جنت میں جائے گا اس کی کارپیٹنگ 40 سال، آگے 80,000 نوکر، میں آیا ہوں تو یہ پھول لے کے کھڑے ہوئے تھے، وہ سارے پھول لے کے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے اما آن لسیدنا ان نزورہ، ارے ہمارے آقا سارے جنتی جنت میں چلے گئے، آپ کدھر رہ گئے؟ ہم تو حضرت سکنے پہ گئے، وہ کہ شکر کرو میں آ گیا جب میں نے بڑے لتر پہ، بڑی دھلائی ہوئی جو میری، تو ہم کیا پتہ تیرے کی فرشتیاں مار مار تباہی پھیر چھڑ گئے۔ 80,000 نوکر، کوئی تنخواہ ان کے ذمہ نہیں، سب اللہ پر پوری کرے گا، کھلانا پلانا سب اللہ کے ذمہ، پہنانا سب اللہ کے ذمہ۔ ہاں تمہیں پتہ ہے جنت میں قد کیا ہے؟ 130 فٹ، 130 فٹ۔ آدم علیہ السلام کو اللہ نے 130 فٹ کی ہائٹ پہ بنایا تھا، ہماری اماں جان بھی 130 فٹ کی تھی۔ یہ بات تو شاید آپ سب کو پتہ ہے کہ یوسف علیہ السلام دنیا میں سب سے خوبصورت مرد آئے، یہ بات شاید بہت سوں کو پتہ نہ ہو کہ اس کائنات کی سب سے خوبصورت عورت حضرت حوا ہے۔ حضرت حوا سب سے حسین عورت، وہ بھی 130 فٹ کی تھی۔ جب جنت میں جائیں گے تو اللہ کے فضل سے اس قد کے ساتھ نہیں جائیں گے، یہ تو قد ایڈا سارا ہے، اور جنت کی حور 130 فٹ، تم گئے 5.5 فٹ، تو وہ جج پا کے پھردے ہوتے۔ اب وہ 130 فٹ ہائٹ ہو اور ڈاکٹر یوسف 5.5 فٹ دا اندر گیا تو وہ جچی گم ہو جاؤنا، اس کہ میرا ہسبینڈ گیا کہ دیکھا بے پاسے سجے پاسے جولی ہے جو مغرور۔ تو 80,000 نوکر کہیں گے کہاں رہ گئے؟ وہ کہے گا شکر کرو میں آ ہی گیا جائے۔ پھر جب یہ میدان میں اس کو بٹھائیں گے، 80,000، ایک ہاتھ میں برتن ایک ہاتھ میں پیالہ، 80,000 ڈرنکس اور 80,000 کھانے، یہ کھائے گا پخانا نہیں، پیے گا پیشاب نہیں، کھائے گا لذت میں کمی نہیں، پیے گا لذت میں کمی نہیں، کھانے کا نظام الگ ہے، پینے کا نظام الگ ہے۔ کھا پی کے جب فارغ ہوگا کہیں گے اب آپ اپنے اہلیت سے مل لیں، اپنی بیگم صاحب سے مل لیں۔ جنت کی حور یہ ایک دم غائب ہو جائیں گے، سامنے سے جب پردہ ہٹے گا تو ایک اور کائنات نظر آئے گی، اور اس پر ایک لڑکی یوں بیٹھی ہوگی ایسے ٹھیک لگا کے، تھوڑا تختی چھوٹا نہیں تو میں دونوں کھاوا ایسے کر کے تو وہ ایسے کر کے بیٹھی ہوگی، تو وہ جب اس پر نظر پڑے گی نا جنت کی لڑکی پر، تو اس کی آنکھیں ایسی پھٹی رہ جائیں گی، ایتھی ہی رہ جائیں گی، وہ دیکھتے جا رہا 40 سال بس ایسے ہی بیٹھا رہے گا۔ جس نے جنت کے کالے کالے دوزخ کے کالے فرشتے دیکھے ہوں، وہ حور نو وے کہ مرے گا نہیں تو اور کیا ہو، وکھی جاندہ وکھی۔ آخر وہ بولے گی اما لک فینا من رغبت، میرے آقا آپ میرے پاس نہیں آئیں گے؟ پھر اس کو ہوش آئے گا، ارے بی بی تو کون ہے؟ کہتے تیری بیگم اور کون، تیرے انتظار میں بیٹھے بیٹھے گھڑیاں بیت گئیں۔ تو یہ سب سے ادنا درجے کی جنت ہے، تو اعلیٰ درجے کی جنت کیا ہوگی؟ اور یہ ایمان والی عورت، یہ ایمان والی عورت جو دنیا میں اللہ اس کے رسول کو راضی کر کے چلی گئی، اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ میرے بچوں، اللہ رسول سے تعلق بنا، محمدی بن جاؤ، ڈاکٹر کی ڈگری بھی لو اور ساتھ محمدی ڈگری بھی لو۔ ڈاکٹر کی ڈگری موت پہ بیکار ہو جاتی ہے، اور محمدی ڈگری ایسے کھل کے سامنے آتی ہے کہ دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، قبر بھی تمہاری۔ یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے۔ اپنی زندگی 24 گھنٹے کی زندگی میں صرف 5 نمازیں فرض ہیں، نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، کسی حال میں نہ چھوڑو۔ میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں پڑھ کے تاریخ بنا دی قیامت تک کے لیے کہ کربلا جیسی شدت ہو تو بھی نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ روزہ چھوٹ سکتا ہے، مسافر ہے، بیمار ہے، حج چھوٹ سکتا ہے، پیسہ کوئی نہیں، زکوٰۃ چھوٹ سکتی ہے، پیسہ کوئی نہیں، نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ تو جتنے آپ بیٹھے ہو، اساتذہ ہیں، بچے بار بچے، نماز نہ چھوڑنا، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، نماز نہ چھوڑنا۔